मुझ से पहले हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों की बकरियां उजरत पर चराया करते थे और ये कोई ऐब का काम ना था, बल्कि ये आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत और तवाज़ा की खुली दलील है। इसलिए कि बकरियां चराने वाले शख्स में तहम्मुल, पुरतबारी और नरम दिली पैदा हो जाती है और बकरियां चराना कोई मामूली काम नहीं, बल्कि बहुत ही ज्यादा होशियारी और बेदारी वाला काम है। यही वजह है कि तमाम अंबिया कराम ने बकरियां चराई हैं। इस बारे खुद हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसमें हदीस का मफहूम है कि अल्लाह ने जो भी नबी भेजा उसने बकरियां जरूर चराई। सहाबा कराम ने पूछा, या रसूलल्लाह आपने भी? तो आप नबी करीम ने इरशाद फरमाया, हाँ, मैं भी मक्का वालों की बकरियां करारियत पर चराता था। इसी तरह एक मर्तबा हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम के साथ जंगल तशरीफ ले गए। तमाम सहाबा बेरियां तोड़ तोड़ कर खाने लगे तो आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो खूब सयाह हो वो खाओ, वो ज्यादा मजे की होती हैं। ये मेरा उस जमाने का तजुर्बा है कि जब मैं बचपन में बकरियां चराया करता था। मक्का की उन वादियों में हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक तकरीबन 20 बरस हो गई। उन दिनों कबीला कुरैश और कबीला क़ैस ऐलान के दरमियान एक अजीम शान जंग हुई। ये जंग हरबुल फज्जार के नाम से मशहूर है। दौरे जाहलियत में अरब में छोटी छोटी बातों पर जंगें हो जाया करती थीं, लेकिन जंगे फज्जार को तारीख में अहम तरीन जंग शुमार किया जाता है, क्योंकि इस जंग में खुद हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिरकत फरमाई थी और उस वक्त आप एक नौजवान थे। इस जंग की तफसील कुछ यूं है कि उस दौर में अक्कास के मकाम पर एक अजीम शान मेला लगता था, जिसमें मुशायरे, कुश्तियां, मौसीकी और तीर अंदाजी का मुकाबला हुआ करता था। लिहाजा इस मेले में बनु किनाना के एक शख्स जिसका नाम बरास बिन कैस था, उसने कबीला बनी हवाजिम के उरवा अल रहाल नामी आदमी को किसी बात पर कत्ल कर दिया। जब कुरैश को इस बात की खबर हुई तो उन्हें इस बात का अंदेशा हुआ कि कबीला बनु हवाजिम के लोग बदला लेने जरूर आएंगे। लिहाजा कुरैश मक्का हरम शरीफ की हिफाजत के लिए काबा के इर्द गिर्द जमा हो गए और हवाजिम के लोग भी हरम की तरफ बढ़ने लगे और दोनों कबीलों के दरमियान मतभेड़ हुई। ये मतभेड़ यूं ही कई रोज तक चलती रही और वक्फा वक्फा से हवाजिम के लोग हमला करते रहे। आहिस्ता आहिस्ता कुरैश के और कबाइल भी इस जंग में कूद पड़े और ये एक बहुत बड़ी लड़ाई बन गई। आखिरकार कुरैश और हवाजिम के दरमियान 15 अमुल फील के साथ एक बहुत बड़ा मार्का हुआ। उस मार्के को हरबे फज्जार कहा जाता है। ये एक बड़ी और फैसला कुन जंग थी, जिसमें जीतने वाला तमाम तर बहिरा अरब पर ताकतवर साबित होता। इसलिए कुरैश के सरदारों ने अपने पाँव में बेड़ियां डाल ली ताकि वो मैदान जंग में साबित कदम रहें और कोई फरार ना हो सके। इस जंग में हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा जुबैर बिन अब्दुल मुत्तलिब बनु हाशिम की क़यादत कर रहे थे और दूसरे कबीलों का सिपा सलार हरब बिन उमैया था। आप नबी करीम के कई चचा और चचाजाद भाई इस जंग में शरीक थे। लिहाजा आपके चचाओं के कहने पर आप नबी करीम ने भी इस जंग में हिस्सा लिया, लेकिन आपने मैदान जंग में तलवार न उठाई और ना ही किसी पर तीर चलाया। अलबत्ता आप तीर और नेजा उठा उठा कर अपने चचाओं को देते और लड़ाई में उनकी मदद किया करते थे। जंगे फज्जार के दौरान एक गैर मामूली बात देखी गई कि जब भी हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैदान जंग में तशरीफ लाते तो कुरैश जंग जीतने लगते और जैसे ही आप नबी करीम मैदान जंग से वापस जाने लगते तो कुरैश कमजोर पड़ने लगते। लिहाजा कुरैश की फतह हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत पर मुनहसर थी, जिसका मुशाहिदा कई लोगों ने किया। जंगे फज्जार से अरब के कई सैकड़ों घर बेआबाद हो गए थे। हर तरफ बदअमनी और आए दिन लूट मार हो रही थी। मुल्क का अमनो अमान गारत हो चुका था और ना ही किसी तरफ सुकून था। लिहाजा बनु हाशिम, बनु असद और बनु गुतफान और दीगर बड़े बड़े कुरैश के सरदार और कबाइल अब्दुल्ला बिन जदान के मुकाम पर एक साथ जमा हुए और जुबैर बिन अब्दुल मुत्तलिब ने ये तजवीज पेश की, हालात को बेहतर बनाने के लिए अब इस जंग को बंद कर देना चाहिए और कोई सुलह या मुआहदा करना चाहिए। लिहाजा तमाम अरब कबाइल कुरैश के दरमियान एक मुआहदा तय पाया, जिसमें जंग बंदी, मुल्क में अमनो अमान, मुसाफिरों की हिफाजत
اور غریبوں کی امداد پر تمام لوگ متفق ہوئے۔ اس معاہدے کو حلف الفضول کہا جاتا ہے، جس میں آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی شریک ہوئے۔ آپ کو یہ معاہدہ اتنا پسند تھا کہ اعلان نبوت کے بعد بھی آپ نبی کریم ارشاد فرمایا کرتے تھے کہ اس معاہدے سے مجھے اتنی خوشی ہوئی کہ آج بھی قریش چاہے میں اس پہ قائم رہنے کے لیے تیار ہوں۔ کچھ سالوں کے لیے جنگ بندی ہوئی اور عربوں کے حالات کچھ بہتر ہوئے۔ جب آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک 25 سال کے قریب ہوئی تو تجارت کی طرف آپ کا رجحان پڑا، لیکن آپ کے پاس اتنی رقم نہ تھی کہ آپ تجارت کر سکیں۔ لہٰذا جب مکہ کی ایک خاتون کو خبر ہوئی تو انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ پیغام بھیجا کہ آپ میرا مال تجارت کے لیے ملک شام لے جائیں اور اسے مناسب قیمت پر فروخت کرتے۔ اس خاتون نے آپ کو اس قدر پیشکش کی کہ وہ دوسروں سے بڑھ کر آپ کو اجرت دیں گی۔ اس خاتون کا نام، جو کہ مومنوں کی ماں کہلائیں، حضرت خدیجۃ الکبریٰ بنت خویلد تھا، جو مکہ کے نہایت ہی شریف خاندان کے ایک مالدار بیوہ خاتون تھی۔ اما خدیجہ کا تعلق قبیلہ بنو اسد سے تھا۔ آپ کے والد محترم خویلد بن اسد عرب کے امیر ترین اشخاص میں سے ایک تھے۔ جب جنگ فجار شروع ہوئی تھی تو اما خدیجہ کے والد نے بھی اس جنگ میں شرکت کی تھی اور وہ اس جنگ میں مارے گئے۔ لہٰذا اپنے والد کے بعد بی بی سیدہ خدیجہ نے سارا کاروبار خود سنبھالا۔ در حقیقت اما خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے پہلے ہی آپ نبی کریم کی صداقت اور ایمانداری کے چرچے سن رکھے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ وہ آپ کی تمام تر خوبیوں سے بے حد متاثر تھیں اور اسی لیے انہوں نے آپ نبی کریم سے تجارت کی درخواست کی۔ حضور نبی کریم اما خدیجہ کے مال کو لے کر تجارت کے لیے ملک شام روانہ ہوئے۔ اس سفر میں اما خدیجہ نے اپنے ایک غلام میسرہ کو بھی آپ کے ساتھ روانہ کر دیا۔ سفر شام کے دوران حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک درخت کے نیچے تھوڑا آرام کیا۔ قریب ہی نستور راہب کی ایک خانقاہ تھی۔ راہب نے جب آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو میسرہ کے پاس آیا اور پوچھا کہ وہ ہستی کون ہے جو اس درخت کے نیچے آرام فرما رہے ہیں۔ اس نے کہا، یہ قریش کے ہاشمی جوان محمد ہے، جو صالح، امانت دار اور ایک سچے انسان ہے۔ راہب نے کہا کہ کیا ان کی آنکھوں میں سرخی رہتی ہے؟ میسرہ نے کہا، ہاں، یہ سرخی ہمیشہ ان کی آنکھوں میں ہوتی ہے۔ نستور نے کہا کہ یہ پیغمبر ہیں اور سب سے آخری پیغمبر ہیں، جس کی علامتیں ہماری کتابوں میں موجود ہیں۔ اس درخت کے نیچے سوائے نبی اللہ کے آج تک کوئی شخص نہ بیٹھا ہے۔ میسرہ نے اس راہب کی بات کو ذہن نشین کر لیا اور سفر آگے بڑھا۔ جب یہ کاروان بصرہ پہنچا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایلا کے قریب ایک خشک کنویں کے پاس پہنچے اور اس کے بعد اس کنویں میں اپنا ہاتھ مبارک ڈالا۔ اس کنویں میں سے چلو بھر پانی اٹھا کر اپنے ہاتھ مبارک دھوئے اور اس کے بعد قریب ہی ایک سوکھے درخت کے نیچے بیٹھ گئے۔ میسرہ نے دیکھا کہ وہ سوکھا ہوا درخت اچانک سرسبز ہو گیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس درخت کے سائے کے نیچے میں عبادت میں مشغول ہو گئے۔ اس کے بعد شام پہنچ کر آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام تر مال کو فروخت کر دیا اور اس تجارت میں خوب نفع ہوا۔ لہٰذا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میسرہ کے ساتھ واپس مکہ روانہ ہو گئے۔ شام سے واپسی کے وقت ایک دن دوپہر میں بہت سخت اور گرمی کا وقت تھا۔ میسرہ کا دیکھتا ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اونٹ پر سوار ہیں اور دو فرشتے آپ کو دھوپ سے بچانے کے لیے آپ پر سایہ کیے ہوئے ہیں۔ اللہ پاک نے میسرہ کے دل میں آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس قدر محبت ڈال دی کہ وہ آپ کا غلام بن گیا